दोस्तों, मेरा नाम उमर है और ये कहानी मेरी भाभी निदा की है, जो कि मुझसे उम्र में काफ़ी बड़ी है। मेरे भाई बाहर रहते थे और जब उनका वीज़ा आया तो वो भाभी को अकेला छोड़कर बाहर चले गए। उन्होंने मुझे हिदायत दी कि भाभी का ख्याल रखो और मैंने उनकी बात मानी। पहले तो मैं भाभी से नज़रें भी नहीं हटा पाता था। मुझे आज भी याद है जब भाई और भाभी की शादी की पहली रात थी। मैंने जैसे तैसे करके इस मौके को देखने की बहुत कोशिश की, मगर नाकाम रहा। मैं हमेशा कोशिश करता रहा कि कहीं से भाभी को देख सकूं, मगर हर बार नाकाम हो जाता। मैं अपने दोस्त अली की मदद भी ले लेता था, जो मुझे नई नई कहानियां सुनाता था, क्योंकि उसकी भाभी उसके साथ बहुत ज़्यादा अटैच थी। एक दिन अली ने मुझसे ऐसी बात कही कि मेरे कानों से धुआं निकलने लगा। मैंने अली से कहा, अली तुम ऐसी बातें क्यों कर रहे हो? वो तुम्हारी भाभी है। तो अली ने कहा, हाँ वो मेरी भाभी हैं, लेकिन वो मेरी बहुत अच्छी दोस्त हैं। उस वक़्त मैं बहुत उदास था जब भाभी मेरे कमरे में आई और कहने लगी, लगता है अली तुम बहुत उदास हो। भाभी का चेहरा देखकर मैं जान गया था कि वो मेरी हालत समझ रही थी। मेरे जहन में शरारत आ रही थी, तो मैं कैसे पीछे रहता। मैंने भाभी को कहा कि हाँ मैं उदास हूँ, लेकिन आप मेरी उदासी ख़त्म नहीं कर सकती। जब भाभी बोली, ऐसा कैसे हो सकता है, मैं हर काम कर सकती हूँ। मैंने भाभी को कहा कि नहीं भाभी, वो काम तो बस मेरी गर्लफ्रेंड कर सकती है, जिसमें बहुत ज़्यादा मिस कर रहा हूँ। भाभी ने जैसे ही मेरी बात सुनी तो फौरन मेरे पास आकर बैठ गई थी और फिर अपना हाथ वहाँ रख दिया था। ये देख कर तो मैं साकित हो गया था। तभी मैंने हिम्मत की और मैंने भी फिर भाभी के साथ खेलना शुरू कर दिया था। मैं जैसे जैसे भाभी के साथ खेल रहा था, भाभी वैसे वैसे मुझे अपनी रसाई देने लगी थी और मैंने भाभी के साथ वो खेल खेल लिया था, जिसके बाद मुझे बहुत सुकून मिला था। अली मुझे जैसे ही ये बात सुनाई तो मैंने अली से कहा कि नहीं अली, मैं तो अपनी भाभी की साथ ये सब करने का सोच भी नहीं सकता। जब अली कहने लगा, यार तुम्हारे हाथ में तो हीरा लगा हुआ है और तुम्हारे पास इतना अच्छा मौका है, तुम और भाभी अकेले इस घर में रहते हो, तो फिर तुम इस मौके का फायदा क्यों नहीं उठाते? तुम अपनी भाभी उसके साथ बनाकर रखा करो और उससे तुम्हें बहुत ज्यादा फायदा होगा। तुम्हारी भाभी तुम्हें बहुत खुश करेगी, क्योंकि तो उनका शौहर भी तो बाहर ही होता है, वो उससे बेसुकूनी में कैसे रह सकती? उन्हें भी बहुत सुकून चाहिए, तुम्हें उनका ख्याल रखना चाहिए। अली की बातें सुनकर मैं गहरी सोच में पड़ गया था। अली ने जैसे ही मुझे ये सब कहा था, उसी दिन से मैं भाभी को उस नज़र से देखने लगा था। वो भी वैसा मेरा बहुत ख्याल रखती थी। वो बहुत ज़्यादा मॉडर्न थी, खूबसूरत तो वो बला की थी। उनके नए नक्श उनकी खूबसूरती में इजाफा करते थे। बहुत पुरकशिश थी और उनका फिगर भी बहुत खूबसूरत था। उनकी धड़कन बहुत गोल मटोल सी थी कि कोई भी देखे तो वो देखता ही रह जाए। वो वैसे तो 30 साल की थी, लेकिन अपनी जवानी की वजह से बिल्कुल 25 साल की उम्र की लड़की लगती थी, क्योंकि उनकी अभी तक कोई औलाद नहीं थी और शादी के 1 महीने बाद ही भाई उन्हें ऐसे ही अधूरा छोड़कर चले गए थे, जबकि वही तो उनकी रंगियां मनाने के दिन थे। लेकिन भाई को उसकी परवाह नहीं थी, क्योंकि भाई की जॉब बहुत मुश्किल से लगी थी और यूं भाभी अब आए रोज उदास रहती थी। लेकिन उस रोज जैसे ही मैंने भाभी को उदास देखा तो मैंने फैसला कर लिया था कि मैं निदा भाभी से पूछ कर रहूंगा। वो मुझे दूध देने आई तो मैंने जल्दी से दूध का गिलास अपनी साइड पर रखा और फिर निदा भाभी को बुलाया। भाभी ने जैसे ही मेरी बात सुनी तो फौरन कहने लगी, उमर खैरियत तो है? क्या हुआ? मैंने उन्हें कहा कि मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ, लेकिन आप बहुत उदास लग रही हैं। जब से भाई गए हैं आप तो उदास ही हो गई हैं। क्या मैं आपकी उदासी खत्म कर सकता हूँ? मेरी बात सुनकर निदा भाभी खामोश हो गई थी। फिर कुछ सोच के कहने लगी, नहीं उमर, तुम बहुत छोटी हो, तुम इस उदासी को खत्म नहीं कर सकते। और यूं वो भाभी बाहर चली गई थी, जबकि मैं हाथ पर हाथ धरे बैठ गया था। मैंने जल्दी से अली से सारी बात डिस्कस की थी। जब अली कहने लगा, तुम ये छोड़ो, बस तुम किसी तरीके से
मुझे निदा भाभी से मिलवा दो। मैंने अली की बात मान ली थी। उस रोज खाने पर भाभी ने अली और हम दोनों का खूब एहतमाम किया था। अली अब भाभी के साथ बहुत ज्यादा बातें कर रहा था और हंसी खुशी भाभी के करीब जा रहा था। ये देखकर तो मैं अली वो हैरत से देखने लगा था। उसमें दम तो था। वो ऐसे तो कर रहा था जैसे वो उसकी अपनी भाभी है। और यूं निदा भाभी बहुत ज्यादा खुश हो गए थे। बाद में अली की तारीफ भी करने लगे और कहने लगी, अली तो बहुत अच्छा लड़का है, वो तो काफी खुश मिजाज है। मैंने भाभी से कहा कि अगर आप बुरा ना माने तो मैं अली को लेकर हर रात आता रहूंगा। भाभी मेरी बात मान गई थी और यूं मैंने उस रोज फैसला कर लिया था कि मैं अली को अपने साथ घर ले आऊंगा। लेकिन मैंने भाभी को बिल्कुल नहीं बताया था क्योंकि मुझे अली ने यह सब करने से मना किया। ना जाने वो ये सब क्यों चाहता था। अली ने मुझसे कहा था कि अब तुम देखना, मैं तुम्हारी भाभी के साथ जो करूंगा तुमने वो नोट कर लेना है और फिर वही तरीका अपनाना है। अब अली मुझे सब कुछ सिखा रहा था, इसी वजह से मैंने भाभी को कुछ नहीं बताया और यूं छुप छुपा कर मैंने अली को अपने साथ घर लाया था। जब घर पहुंचा तो निदा भाभी अपने कमरे में थी। भाभी ने दरवाजा लॉक नहीं किया था बल्कि जरा सा दरवाजा खुला रखा था ताकि ड्राइंग रूम से बाहर मौजूद मैं और अली अंदर का मंजर देख सके। निदा भाभी ने अपनी टांगों को थोड़ा सा ऊपर कर लिया था जिससे वो मुकम्मल तौर पर नजर आ रही थी। जब अली और मैं घर में दाखिल हुए तो अली ने घर के चारों तरफ नजर दौड़ाई कि कहीं भाभी नजर आ जाए ताकि वो दिल भर कर उसको देख सके, मगर भाभी कहीं नजर नहीं आई। मैंने अली को खामोश रहने का इशारा किया और धीरे धीरे भाभी के कमरे की तरफ बढ़ा। वहां भाभी का पीछे का हिस्सा भी नजर आ रहा था। उनकी खूबसूरती इतनी दिलकश और मुतासिर कुन थी कि कोई भी देखने वाला दीवाना हो सकता था। निदा को यकीन था कि उस हालत में देखकर मैं अपने आप पर कंट्रोल नहीं रख सकूंगा, मगर निदा भाभी नहीं जानती थी कि मैं अपने दोस्त अली को लेकर आ जाऊंगा। अली भी निदा भाभी के कमरे के दरवाजे पर पहुंच गया। मैंने बेड पर लेटी भाभी को देखा तो मेरा दिल तेज तेज धड़कने लगा। इतने में अली ने मुझे हटाया और अंदर का मंजर देखकर उछल। अली ने मेरा हाथ पकड़ा और मुझे खींचकर मेरे कमरे में ले गया। अली ने मुझसे कहा, यार जाओ, भाभी खेल के लिए तैयार लेटी। मैंने कहा, नहीं यार, भाभी जाग जाएगी। अली ने कहा, जाग जाएगी, एक बार खेल जीत लो फिर रास्ता बन जाएगा। मेरी और अली की बहस काफी देर तक जारी रही मगर मैं हिम्मत ना कर सका। आखिरकार तंग आकर मैंने कहा, यार अली, तुम खुद जाके भाभी से ये काम कर लो, मैं बाद में कुछ कर लूंगा। अली ने निदा के कमरे की तरफ बढ़ा। मैं भी उसके पीछे पीछे ड्राइंग रूम में पहुंच गया। जब अली कमरे में दाखिल हुआ तो मैं भी आहिस्ता आहिस्ता खुले दरवाजे पर पहुंच गया और चुपके से अंदर देखने लगा। अली आहिस्ता आहिस्ता कदमों से चलता हुआ भाभी के पास पहुंचा। अली ने भाभी के बालों के करीब मुंह कर लिया और उनकी खुशबू महसूस करने लगा। निदा भाभी ने अली की गर्म सांसों को महसूस कर लिया मगर वो सो रही और खुद को बेनियाज दिखाने की कोशिश करती रही। अली को पूरी तरह देख रहा, वो मुझे भी आंख से इशारे कर रहा था। शायद वो कह रहा था कि मैं भी अंदर आ जाऊं। मैं बहुत ज्यादा डर रहा था। मैंने उससे नफे में सर हिलाया कि नहीं नहीं, मैं अंदर नहीं आ सकता। जब वो अपना सर थाम कर रह गया था फिर मुझे दिखाने लगा, देखो मैं क्या कर रहा हूँ। वो भाभी को सर से पांव तक घूर रहा था। उनकी टांगें पहले ही खुली हुई थी। वो उनके बीच में आकर बैठ गया था। ये देखकर तो मेरी आंखें हैरत से फटी की फटी रह गई। फिर अली ने वो खेल खेलना शुरू कर दिया था जिसके बाद भाभी की आंखें खुल गई थी। भाभी ने जैसे अली को देखा तो वो फौरन ही उठकर बैठ गई थी। उन दोनों में कोई बातचीत हुई थी। अली बहुत ज्यादा हंस रहा था जबकि निदा भाभी बहुत गुस्से में थी। कुछ देर बाद अली निदा भाभी के करीब हो गया था और निदा भाभी भी अब उसका साथ दे रही थी। ये देखकर मेरे होश उड़ गए थे कि आखिर निदा पर भी ऐसा कैसे कर सकती है। वो अली के बिल्कुल सामने थी। उन्होंने सब कुछ हटा दिया था जबकि अली अब उनकी धड़कनों में मसरूफ था और यूं वो नीचे तक जा रहा था। वो गहराई को चूम रहा था। ये मंजर देखकर तो मेरे आसान खता हो चुके थे।
میرے منہ میں پانی آ رہا تھا اور یہی سوچ رہا تھا کہ کاش علی کی جگہ میں نے ہمت کر لی ہوتی تو اب علی کی جگہ میں ہوتا، پر میرے اندر اتنا حوصلہ نہیں تھا۔ میں بس دور سے یہ منظر دیکھ رہا تھا۔ ندا بھابھی اب علی کے ساتھ کام کر رہی تھی، وہ علی کو سکون دے رہی تھی۔ یہ دیکھ کر تو میں بھی پرجوش ہو گیا تھا، میں خود کو سکون دینے لگا تھا۔ علی ندا بھابھی کے ساتھ کھیل رہا تھا اور یوں وہ دونوں کچھ دیر کے بعد ہی عجیب سی آوازیں نکالنے لگے تھے۔ کچھ دیر بعد علی بالکل بے جان ہو گیا تھا اور یوں وہ سائیڈ پر لیٹ گیا، جبکہ ندا بھابھی اب علی کے ساتھ وہ سب۔ بھابھی کو یہ کرتے دیکھ کر مجھے اپنے بھائی کا خیال آیا تھا کہ ندا بھابھی کتنی بری ہیں، مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا کہ وہ اتنی آسانی سے اس سب کے لیے مان جائے۔ میں بہت زیادہ غصہ ہو رہا تھا، مجھ سے اور برداشت نہیں ہو رہا تھا۔ میں نے ہمت کی اور اندر چلا گیا تھا تاکہ میں ندا بھابھی کو سبق سکھا سکوں کہ انہوں نے یہ کیا کیا ہے۔ میں جیسے ہی ان کے سر پر آ کر کھڑا ہوا تو ندا بھابھی نے سب کچھ چھپا لیا تھا، جبکہ علی تو بالکل نارمل تھا، مجھے دیکھ کر مسکرا رہا تھا۔ پھر میرے کان میں کہہ کر چلا گیا کہ اب تمہاری باری ہے۔ وہ چلا گیا تو میں ندا بھابھی کے پاس آیا، انہیں بہت زیادہ شرمندگی تھی۔ وہ بولنے لگی کہ دیکھو عمر، جو ہوا اس سے بھول جاؤ۔ علی میرے پاس آیا تھا، مجھ سے کہہ رہا میں آج آپ کو سکون دوں گا جو آپ کا شوہر نہیں دیتا۔ میں نے اسے بہت منع کیا تھا، جب کہنے لگا کہ ایک دفعہ آزما کر دیکھ لیں، اگر اچھا نہیں لگا تو میں چھوڑ دوں گا۔ وہ زبردستی میرے ساتھ، میں نیند میں تھی، اسی وجہ سے میرے روکنے پر بھی وہ نہیں رکا، پلیز اس بات کو بھول۔ میں نے ندا بھابھی سے کہا کہ نہیں بھابھی، میں کیسے بھول سکتا ہوں، آپ نے تو میرے بھائی کو دھوکہ دے دیا ہے۔ میرے بھائی باہر گئے ہیں، وہ آپ کے لیے کما رہے ہیں اور اوپر سے آپ نے انہیں دھوکہ دے دیا، وہ بھی میرے دوست کے ساتھ۔ میں یہ سب بالکل نہیں بھول سکتا۔ نہیں تو وہ رونے لگی تھی، کہنے لگی عمر میں ایسا کیا کروں جو تم یہ بات بھول جاؤ اور اپنے بھائی کو نہیں بتاؤ۔ میں نے بھابھی سے کہا کہ نہیں بھابھی، میں یہ بات ضرور اپنے بھائی سے کروں گا، کیونکہ مجھے بہت شرمندگی ہو رہی ہے کہ آپ نے میرے دوست کے ساتھ یہ سب بھی۔ فوراً ہی میرے گلے پڑ گئی تھی، مجھ سے کہنے لگی کہ نہیں عمر، تم ایسا نہیں کر سکتے۔ وہ جیسے ہی میرے ساتھ لپٹی تھی تو مجھے ان کی دھڑکنیں محسوس ہونے لگی تھی جو کہ کافی سخت تھی، میں انہیں محسوس کرنے لگا تھا۔ وہ میرے ساتھ ایسے لپٹی ہوئی تھی اور مجھے چھوڑنے کا نام نہیں لے رہی۔ میرا بھی اب انہیں محسوس ہو رہا تھا۔ میرا دل کیا تھا کہ میں ابھی سے ان کے ساتھ شروع ہو جاؤں، لیکن مجھے خود پر قابو رکھنا تھا کیونکہ میں پہلے پکی ڈیل کرنا چاہتا تھا۔ میں چاہتا تھا کہ بس ندا بھابھی میرے ساتھ سب کچھ کے لیے تیار ہو جائے، اس لیے اگر میں ابھی سے شروع ہو جاتا تو پھر شاید انہیں شک ہو جائے کہ میں یہ سب جان بوجھ کر رہا ہوں۔ میں نے ایک جھٹکے سے انہیں الگ کیا تھا، پھر ان سے کہا تھا کہ آپ یہ کیا کر رہی ہیں؟ پہلے آپ نے میرے دوست کے ساتھ یہ سب کیا اور اب آپ میرے ساتھ کر رہی ہیں، اس میں آپ کی ہی غلطی ہے۔ میں جیسے ہی اپنے دوست کے ساتھ یہاں آیا تو مجھے پتہ ہی نہیں تھا کہ آپ اس ہولیے میں ملیں گے۔ بھابھی نے جیسے ہی سوچا تو وہ شرمندہ ہو گئی تھی اور نظریں جھکانے لگی تھی۔ وہ کہنے لگی کہ میں کیا کرتی، مجھے بہت زیادہ بے چینی ہو رہی تھی۔ تمہارے بھائی نے میرے ساتھ اچھا نہیں کیا، تمہارا بھائی 1 مہینے بعد مجھے چھوڑ کر چلا گیا۔ وہ اپنا ویزا آگے بھی تو کروا سکتا تھا، لیکن اس نے ایسا بالکل نہیں۔ میں نے اس سے روکتی رہی کہ پلیز 3-4 مہینے بعد چلے جانا۔ میں ابھی اس کی عادی نہیں ہوئی، مجھے ابھی تو سکون ملا ہے، لیکن تمہارے بھائی نے میری ایک نہ سنی، اسی وجہ سے میں دن رات تڑپتی رہتی تھی۔ میں خود کو سکون دیتی تھی اور میں کیا کرتی، اسی وجہ سے آج بھی میں سکون دے رہی، پر دروازہ بند کرنا یاد نہیں رہا اور یوں تمہارے دوست نے مجھے دیکھ لیا تھا۔ تمہارا دوست مجھے یہی کہہ رہا تھا کہ اب آپ خود اپنے ساتھ یہ سب کر رہی ہیں، مجھے کرنے دیں، میں آپ کو زیادہ سکون دوں گا۔ میں مان گئی تھی، مجھے معاف کر دو، میری ہی غلطی ہے جو میں نے یہ سب تمہارے سامنے کر لیا۔ وہ اب رونے لگی تھی، میرا دل تھوڑا نرم پڑ چکا تھا۔ میں نے دل میں یہی سوچا تھا کہ عمر بس اتنا کافی ہے، اب میں وہ کام کر لوں جس کے لیے میں بے چینی سے انتظار کر رہا تھا۔ بھابھی بہت زیادہ رو رہی تھی،
میں ان کے پاس گیا، میں نے ان کی آنکھوں سے آنسو صاف کیے اور پھر میں نے انہیں تسلی دی۔ ان کا ہاتھ تھام کر انہیں کہا کہ بھابھی، میں مانتا ہوں کہ بھائی نے بہت برا کیا، لیکن آپ ایک دفعہ میرے پاس آتی، مجھ سے یہ شکوہ کرتی تو میں آپ کے سارے شکوے دور کر دیتا۔ میری بھابھی نے میری بات کا مطلب سمجھا تو وہ نظریں چرانے لگی تھی، جبکہ اب میں ان کے بالکل قریب ہو گیا تھا۔ اب انہیں محسوس کرنے لگا تھا۔ بھابھی پیچھے ہٹ رہی تھی۔ جب میں نے انہیں کہا کہ کیا ہوا، علی کے ساتھ بھی تو آپ نے یہی سب کیا ہے، شاید میں آپ کو علی سے زیادہ سکون دے سکوں گا، آپ ایک دفعہ اپنے آپ کو مجھے سونپ کر تو دیکھیں۔ بھابھی نے یہ بات سنی تو میرے ساتھ لگ گئی تھی، اور یوں میں بھابھی کے ساتھ اب کھیلنے لگا تھا، اور اس کھیل میں مجھے بہت زیادہ لطف مل رہا تھا۔ میں کافی برسوں سے انتظار کر رہا تھا کہ میں بھابھی کے ساتھ یہ سب کچھ، مجھے تو وہ دن یاد آنے لگا تھا جب ان کی شادی، میرا تو یہی دل کر رہا تھا کہ کاش میری اب بھی کی شادی ہو، میری اور بھابھی کی شادی ہو جاتی، ایسی لڑکی مجھے مل جاتی تو میرے تو مزے ہی تھے۔ لیکن بھابھی جس کو ملی تھی اس سے تو ان کی کوئی قدر نہیں، اور اس طرح میں نے بھابھی کو بہت زیادہ سکون دیا تھا۔ یہ رات تو میری زندگی کی بہت خوبصورت رات تھے۔ جب بھابھی کہنے لگی کہ ایسا کرتی ہوں، میں تمہارے لیے دودھ لے آتی ہوں، تم تھک گئی ہو، میں نے دل میں یہی سوچا تھا کہ مجھے ویسے بھی تھوڑی کمزوری محسوس ہو رہی تھی، کیونکہ میں نے کبھی ایسی مشقت والا کام جو نہیں کیا تھا۔ یہ میری پہلی دفعہ تھی، اس وجہ سے بھابھی کچن میں چلی گئی تھی، جبکہ میں ان کے پیچھے پیچھے چلا گیا تھا۔ وہ جیسے ہی کچن میں گئی تو پھر ان کے ساتھ آ کر کھڑا ہو گیا، ٹچ کرنے لگا تھا تاکہ وہ مجھے محسوس کر سکے۔ وہ بہت زیادہ خوش تھی۔ میں نے بھابھی کو کہا کہ آپ اسی طرح خوش رہا کریں، میں آپ کو اس طرح خوش دیکھتا ہوں تو مجھے بہت خوشی ہوتی ہے۔ جب وہ کہنے لگی کہ پھر تم مجھے خوش کیے رکھنا تو میں اس سے ہی حشماش بشاش رہوں گی، ان کی بات کا مطلب میں سمجھ گیا تھا۔ وہ مجھے دودھ دینے لگی۔ جب میں نے انہیں دودھ کا گلاس پلایا اور وہ تھوڑا سا دودھ خود پی لیا تھا، بھابھی فریش ہونا چاہتی تھی، لیکن اب میں پھر سے تیار ہو گیا تھا۔ میں نے پھر سے بھابھی سے کہا کہ میں پھر سے کھیل کھیلنا چاہتا ہوں۔ وہ میری بات مان چکی اور یوں کچھ دیر بعد وہ پھر سے تیار ہو گئی تھی۔ ہم دونوں نے پھر سے کھیل کھیلا۔ اگلے روز میں نے علی کو اپنی ساری روادات سنائی تھی۔ میں بہت زیادہ جوشیلا تھا۔ علی جیسے میرے پاس آیا، میں نے تو چیخ کر اس سے یہ سب کچھ کہا۔ علی بھی کہنے لگا کہ تمہیں میرا شکریہ ادا کرنا چاہیے۔ پھر کہنے لگا ویسے تمہاری بھابھی ہیں تو بہت خوبصورت، مجھے بھی بہت مزہ آیا تھا جب میں نے علی سے کہا کہ علی دیکھو، تم نے تو میری بھابھی کے، لیکن اب اپنی بھابھی سے مجھے کب ملواؤ گے؟ پیارے دوستو، اگر آپ کو کہانی پسند آئی ہے تو ویڈیو کو